बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर मुझे देख रहे हैं। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में जुमे के दिन बहुत बड़ी, बहुत हंगामा खेज़, लर्जा खेज़ खबरें आ रही हैं, उनकी बात करेंगे। अयाज़ अमीर साहब, सीनियर सहाफ़ी, वो जिस कर्ब में हमें नज़र आए जब वो कैमरे पर बात कर रहे थे और उन्होंने कहा कोई इस दुख से ना गुजरे, उनके बेटे ने पुलिस का ये कहना है कि एतराफ़ जुर्म कर लिया है। यह भी पुलिस का कहना है। जो इत्तलात नहीं है उसके मुताबिक उनके बेटे ने अपनी अहलिया को मार डाला है। क्या तफसीलात हैं और क्या हो रहा है इस मामले में, ये मैं आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा इसाक डार साहब के हवाले से हमें ख़बर मिली है और मैंने 2 दिन पहले आपको एक ख़बर दी थी, और ये जो आप थंबनेल देख रहे हैं, इस थंबनेल में मैंने आपको बताया था पक्का बंदोबस्त। ये पक्का बंदोबस्त जो है ये नैब की तरफ से कर लिया गया था, और इस सिलसिले में मुझे एक नून लीगी ने ख़बर दी थी। मैंने तभी इतने यकीन के साथ पक्का बंदोबस्त लिखा था। अब आपको ये होता हुआ नज़र आ रहा है, इसकी बात भी करेंगे। और इसके अलावा एक हंगामा खेज सियासी सूरत हाल में अचानक एक्टिव हुए हैं चौधरी निसार साहब। वो चौधरी निसार साहब जो मंजर से गायब थे, हलफ नहीं ले रहे थे, सोच रहा हूँ बताऊँगा वाली सियासत करते हैं, वो अचानक एक्टिव हुए हैं। क्या इरादे हैं, क्या करने जा रहे हैं और इससे क्या होगा, इस पर भी इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले अयाज अमीर साहब के बेटे की बात कर लेते हैं। अयाज अमीर साहब के साहबजादे ने कत्ल कर दिया है, पुलिस के कहने के मुताबिक, अपनी अहलिया सारा को। अयाज अमीर साहब का जो बेटा है ये उसकी तीसरी शादी बताई जा रही है, और ये बताया जा रहा है कि सारा से अयाज अमीर साहब के इस बेटे की दोस्ती सोशल मीडिया पर हुई थी, और उसके बाद जो है ये दोस्ती हुई और इन्होंने अभी रिसेंटली शादी की थी। 3-3.5 महीने पहले ये शादी हुई थी। और ये जो खातून है ये कैनेडियन जो है नेशनल भी बताई जा रही हैं। गुज़श्ता रोज़ ये दुबई से पाकिस्तान वापस आई थी, वहाँ ये मुलाजमत करती हैं, और इन्होंने वापस आकर गाड़ी ख़रीदी थी इस्लामाबाद में चक शहजाद के इलाके में फार्म हाउस में। ये कत्ल हुआ। जो इत्तलात आ रही हैं उसके मुताबिक पुलिस का ये कहना है कि हमें इत्तला मिली आसपास से। बाज़ इत्तलात ये हैं कि अयाज अमीर साहब की साबिक अहलिया जो फार्म हाउस पर ही मौजूद थी, उन्होंने पुलिस को फ़ोन किया, लेकिन पुलिस ये बता रही है कि हमें शोर पर आसपास के इलाके के लोगों ने इत्तला दी। हम वहाँ पहुँचे तो हमने देखा कि अयाज अमीर साहब का बेटा जो फर्श है वो धो रहा था, और उसने अपनी अहलिया की लाश को वॉशरूम में बाथ टब में रखा हुआ था। बहुत तकलीफ दे विजुअल्स हैं, और उन मनाजिर को भी सोशल मीडिया पर हमारे यहाँ जिस तरह का काम होता है लोग शेयर कर रहे हैं, ट्विटर पे, फेसबुक पे, यूट्यूब पे उसको डाला जा रहा है। बहुत अजीब सी सूरत हाल है। बहरहाल पुलिस का ये कहना है कि उसे गिरफ्तार कर लिया गया। अब बास मीडिया आउटलेट्स ये बता रहे हैं कि खातून कल वापस आई थी सारा, इनकी उम्र 36 साल है, अयाज अमीर साहब के बेटे की उम्र 37 साल है। चीज़ें बुरी नहीं थीं, क्योंकि जब खातून कल वापस आई हैं तो उन्होंने आकर एक अदद नई गाड़ी भी ख़रीदी थी, जिससे ये इंडिकेशन ली जा रही है कि चीज़ें बहुत बुरी नहीं थी। घर में अगर इतने बड़े पैमाने पर ख़र्चे वगैरह हो रहे हैं तो सूरत हाल बुरी नहीं थी, हालात ठीक थे। लेकिन कुछ हुआ है जिसके नतीजे में मार दिया गया। अभी वो तफसीलात सामने आना बाकी हैं, लेकिन कत्ल का एतराफ़ कर लिया गया है मुलजिम की जानिब से। पुलिस का कहना है कि उन्होंने आले कत्ल भी बरामद कर लिया है। जो एक्सरसाइज के वेट्स होते हैं, डंबल होते हैं, वो डंबल मारकर मारा गया है, और उसके बाद बहते खून के साथ बाथटब में डाला गया और पानी खोल दिया गया, और फिर पुलिस पहुंच गई। ठिकाने लगाने का इस शख्स का इरादा था, लेकिन ये कामयाब नहीं हुआ। लोग इस कत्ल को ज़ाहिर जाफ़र केस से जोड़ रहे हैं, नूर मुक़द्दम कत्ल केस से जोड़ रहे हैं, और उनका कहना है कि जो अमीर कबीर घरानों के लोग हैं ये यूं ही करते हैं। एक एंगल इसका ये भी है कि लोग इमरान खान साहब के साथ इसकी तस्वीरें हैं मुबैना कत्ल की, वो भी शेयर कर रहे हैं, और बाज़ लोग बता रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में ही क्यों ऐसे लोग शामिल हो जाते हैं। तो ऐसे लोग आपको हर जगह मिल जाते हैं, इनका किसी जमात से ताल्लुक़ वग़ैरह नहीं होता है, इनका जो रुझान है वो आपको हर जगह मिल जाएगा। ये आपको हर तरह से हर जगह ऐसे लोग मिल जाएंगे। हमारे यहाँ तो
ایک بہت بڑی شخصیت پر اپنے بھائی کے لیے پولیس کو احکامات دینے کا بھی الزام ہے، تو ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے. یہ الزامات ہیں، یہ سوشل میڈیا کا استعمال ہے جو ہمارے ہاں ہوتا ہے، نہیں کرنی چاہیے ایسی باتوں پر. ایسے موقع پر جو ایاز امیر صاحب نے بھی کہا نا کہ وہ ایک بہت تکلیف دہ حالت میں ہیں اور وہ یہ دعا کرتے ہیں کہ ایسا کبھی بھی کسی کے بھی ساتھ نہ ہو، تو اس کو یہیں تک رکھنا چاہیے. ایاز امیر صاحب خود بھی پہنچے، پولیس پہنچی، اور اب جو کرائم سین ہے اس کو سیل کر دیا گیا ہے. ایاز امیر صاحب خود کرائم سین پر ہی پہنچے تھے. ڈیٹیلز آ رہی ہیں اس معاملے کی، بہت کچھ پتہ چلے گا، لیکن جو پتہ چلا ہے وہ پورے ملک کو اس وقت چونکا دینے پر مجبور کر رہا ہے. اس کے علاوہ اسحاق ڈار صاحب کا معاملہ، اسحاق ڈار صاحب کے معاملے میں ہوا یہ ہے کہ ان کے دائمی وارنٹ معطل کر دیے گئے ہیں اور احتساب عدالت نے فیصلہ دیا ہے کہ وطن واپسی پر انہیں گرفتار نہ کیا جائے. میں نے 2 روز پہلے ایک ویڈیو کے تھمبنیل میں لکھا تھا ڈار صاحب کے لیے پکا بندوبست، آپ دیکھ سکتے ہیں. اور وہ پکا بندوبست مجھے ایک نون لیگی سورس نے بتایا تھا کہ نیب میں سیٹنگ ہو گئی ہے. جب احتساب عدالت سے بات ہوگی تو نیب وہاں پر یقین دہانی کرا دے گی. یہ یقین دہانی ہمیں مل چکی ہے، ڈار صاحب کے لیے معاملات سیٹ ہیں. ڈار صاحب آئیں گے، وزارت خزانہ سنبھالیں گے، اور اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ ڈالر کی ایسی کی تیسی ہو جائے گی. ڈالر دیکھیے گا آپ دوبارہ 100 پہ آئے گا. نہیں، میں مذاق کر رہا ہوں، لیکن ڈار صاحب سچویشن پوری طرح سے سنبھال لیں گے، آ کے بیڑا پار کر دیں گے ڈار صاحب. یہ ہمارے ہاں دعوے کیے جا رہے ہیں. ہمارے ہاں بعض صحافی تازہ خبریں ٹھنڈی جگتے ملا کر ڈار صاحب کے لیے گنجائش پیدا کر رہے ہیں. ڈار صاحب نے اس سے پہلے عدالتوں کو یہ بتایا تھا کہ انہیں ڈاکٹرز نے سفر سے بھی منع کیا ہوا ہے اور عدالت میں حاضر ہوں اس قابل بھی نہیں ہے، کیونکہ کئی گھنٹے وٹنس باکس میں یا عدالت میں کھڑے رہنے کے قابل ڈار صاحب نہیں ہیں. پھر ہوا یہ کہ 17 جولائی کے انتخابات سے کچھ پہلے حمزہ کی حکومت تھی، ڈار صاحب نے اعلان کیا کہ واپس آ رہے ہیں، لیکن 17 جولائی کو عوام نے علاج کر دیا، ٹکٹ پھاڑ دیا، ڈار صاحب رک گئے. حمزہ کی حکومت گئی، جب حمزہ کی حکومت گئی تو ڈار صاحب آنے سے رک گئے. اب چیزیں بہت تیزی کے ساتھ ہو رہی ہیں. ڈار صاحب واپس آ رہے ہیں اور ڈار صاحب واپس آ کر وزارت خزانہ سنبھالیں گے. دائمی وارنٹ ان کے جو معطل ہوئے، ہمارے ایک دوست نے انہوں نے تبصرہ کیا، انہوں نے کہا اس ملک میں دائمی قبض کا علاج نہیں ہو پاتا لیکن دائمی وارنٹ کا علاج ہو جاتا ہے. یہ اس ملک کا سسٹم ہے. اس ملک کا یہ سسٹم آج کل ہر مبینہ ارب ہا کروڑ ہا روپے کے کرپٹ کو کہہ رہا ہے آ چل کے تجھے میں لے کے چلوں ایک ایسے گگن کے تلے جہاں غم بھی نہ ہو، آنسو بھی نہ ہو، بس پیار ہی پیار. تو یہ والی صورتحال ہے. اس صورتحال میں ڈار صاحب کے لیے بہترین حالات ہیں. ڈار صاحب کے وکیل بھی نہیں تھے عمرے کی ادائیگی کے لیے، وہ ملک سے باہر ہیں، لیکن ڈار صاحب کے ڈیپٹی وکیل نے، وکیل کے اسسٹنٹ نے یہ بتایا عدالت کو کہ موقع کے لیے ایئرپورٹ پہ اتریں گے، سیدھے عدالت آئیں گے، نیب کو گرفتاری سے روک دیا جائے. نیب نے کہا جی رک جاتے ہیں. عدالت نے دائمی وارنٹ گرفتاری معطل کر دی. اب آپ دیکھیے گا کہ ڈار صاحب وزارت خزانہ سنبھالیں گے، اس کے بعد ڈار صاحب مصروف ہیں، ڈار صاحب اجلاس میں، ڈار صاحب دورے پہ ہیں، ڈار صاحب عدالت کو دستیاب بھی نہیں ہوں گے. پھر وہی ڈار صاحب ہوں گے اور پھر وہی عدالت ہوگی، وہی نظام ہوگا جو کہہ رہا ہوگا ذرا چہرہ تو دکھاؤ، تھوڑا سا مسکراؤ. لیکن ڈار صاحب نہیں ہوں گے. نجم سیٹھی صاحب نے بتایا تھا جو ڈار صاحب نے 2 دن پہلے سپریم کورٹ سے درخواست واپس لی تھی. یہ سپریم کورٹ کہتے ہیں کہ وہاں سے ریلیف ملے گا، لیکن جو بینچ بنا وہ بینچ دیکھ کر نجم سیٹھی صاحب کی خبر کے مطابق ڈار صاحب کی کانپیں ٹانگ گئیں اور اس کے بعد ڈار صاحب نے درخواست واپس لی کہ متعلقہ فورم پر دیں گے، کیونکہ نیب میں سیٹنگ کرنا تھی. نیب میں سیٹنگ کر لی گئی اور اس کے بعد ڈار صاحب اب آ رہے ہیں. مفتاح صاحب کی آدھی چھٹی ہو جائے گی. لوگ کہہ رہے ہیں مفتاح صاحب نے بڑی گالیاں کھا لی، میاں صاحب کے لیے، اس کے لیے، اس کے لیے، سب کے لیے سخت فیصلے کر لیے. اب آ کر ڈار صاحب جو ہیں وہ مزے کریں گے، کیونکہ بہت کچھ مفتاح صاحب جو ہیں وہ جھیل چکے ہیں. آخر میں چودھری نثار علی خان صاحب جو ہیں انہوں نے ایک آزاد گروپ بنانے کی ٹھان لی ہے. اس کے لیے ابتدائی ہوم ورک بھی انہوں نے کر لیا ہے. جو اطلاعات آ رہی ہیں اس کے مطابق چودھری نثار صاحب اپنے ہم خیال سیاستدانوں کے ساتھ رابطے میں ہیں اور غیر سیاسی لوگوں کے ساتھ بھی چودھری نثار صاحب مسلسل رابطے میں ہیں. ان غیر سیاسی لوگوں نے چودھری کریں گے، کیا کریں گے؟ ان سے رابطہ کیجئے، ان کو ملائیے، پروں کے نیچے آ جائیے، پھر اس کے بعد آگے بڑھیں گے. تو اب چودھری نثار صاحب نے یہ کام شروع کر دیا، کچھ لوگوں سے رابطے کر لیے.
चौधरी निसार साहब ने अपनी पंजाब असम्बली की नशिस्त का अब तक हलफ नहीं उठाया है, लेकिन गालिबन नहीं, हलफ उठा लिया है, आई एम नॉट श्योर, मैं दोबारा चेक करूंगा इसको। अच्छा सही है। तो अब डॉक्टर साहब चौधरी निसार साहब बहरहाल दोबारा इलेक्शन लड़ेंगे, आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ेंगे। ये कहा जा रहा था नून में वापस आ सकते हैं, पीटीआई में जा सकते हैं, लेकिन अभी इत्तलात ये हैं कि आज़ाद हैसियत में चौधरी साहब इलेक्शन लड़ेंगे। और ये जो जनूबी पंजाब का ग्रुप है, इस ग्रुप का और चौधरी साहब का मर्जर हो सकता है। ये मर्जर करके फिर एक बड़ा प्रेशर ग्रुप बनाएंगे। ये प्रेशर ग्रुप हालात देखते हुए फैसला करेगा। चौधरी साहब ने अभी एक दफ्तर भी बना लिया, उस दफ्तर में जाते हैं, 2-4 दिन बैठते हैं, सूरत हाल का जायजा लेते हैं। चौधरी साहब ने अपने हल्के का, कौमी असम्बली का, सूबाई असम्बली का, कौमी असम्बली हार गए थे, सूबाई असम्बली जीते थे, सर्वे वगैरह करवाया है। चौधरी साहब को ये पता चल रहा है कि जमातों का वोट कम है, नून लीग का भी कम है, पीटीआई का भी कम है, गुलाम सरवर का ग्रुप और चौधरी निसार का ग्रुप, इन दोनों का वोट है। चौधरी साहब को ये पता चल रहा है। तो चौधरी साहब ये समझ रहे हैं कि उन्हें वापस एक्टिव होना चाहिए और एक्टिव होकर उन्हें एक रोल अदा करना चाहिए। वो रोल आगे जाकर किसके हक में होगा, इस बात का फैसला सियासी चौधरी निसार साहब और गैर सियासी लोग मिलकर करेंगे। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।